क्वेश्चन मैंने कल जब मैंने देखा था एपिसोड्स तो मैंने ये सोचा, उसमें मैंने पीछे जाके फिर पहली वाली एपिसोड्स देखी जिसमें उन्होंने कहा कि ये ट्रॉमा की वजह से एक्सीडेंट में इनको इतना ज़्यादा ट्रॉमा हुआ है कि ये रिग्रेशन में चले गए हैं और अब चाइल्ड लाइक बिहेवियर हो गया. एंड आई वाज जस्ट रीडिंग अप ऑन दिस व्हिच इट डज से कि येस इट कैन बी कॉज्ड बिकॉज ऑफ एन एक्सीडेंट. And also I just googled it and because it's a coping mechanism for a lot of people. बच्चों के साथ भी होता है और adults में भी हो जाता है अगर उनका पहले से भी एक उनको ये ट्रॉमा हो, इनसिक्योरिटी का, उन चीज़ों का. Such people, if they have an accident or something and then they go it triggers a worst kind of trauma and they regress into their childlike जहाँ पे उनको कुछ security feel. But इन्होंने तो दिखाया कि ज़ावियर जो पहले था बिल्कुल ही एक हट्टा घट्टा नॉर्मल, लेकिन हो सकता है ना कि वो insecurities हों उसके जहन में, कहीं childhood trauma हो, लेकिन वो इतना excessive ना हो जो कि इसके बाद वो एक trigger हो गया है. अच्छा है. Anyway, so अब ये समझ में आ गई हमें कि ये उनके साथ हुआ है. I just feel कि इसको अब फैसल कुरैशी इज़ अ वेरी गुड एक्टर. हमने उसकी बहुत अच्छे अच्छे ड्रामे देखे हुए, बहुत अच्छी अच्छी परफॉर्मेंसेस देखी हुई हैं. देन यू एक्टर्स का गेट स्क्रिप्ट्स जहाँ पे आपको बताया जाता है या आप पढ़ते हो और आप कहते हो कि ये ऑन पेपर बड़ा ज़बरदस्त लग रहा है, आई कैन बी डूइंग एन अमेजिंग जॉब ऑफ दिस, या ये मुझे बहुत इंटरेस्टिंग कैरेक्टर लग रहा है बिकॉज दिस इज़ गोइंग टू गिव मी समथिंग डिफरेंट टू डू. आई एम गोइंग टू बी प्लेइंग टू डिफरेंट रोल्स वेयर आई एम दिस पावरफुल मैन हु इज़ अ बिजनेस मैन, अ रिच मैन, उसकी एक बीवी है, एक उसके अलग से ज़िंदगी है, एंड देन आई विल बी एबल टू डू अ कम्प्लीटली डिफरेंट रोल वेयर आई हैव टू प्ले अ 6-year-old child in a man's body. But then that 6-year-old child in a man's body needs to be believable. The dialogues, the writing needs to be that kind or given to the writer जहाँ के वो अगर कोई अपनी performance दिखाना भी चाह रहा है तो मैं I am sorry with a lot of respect and love for फैसल, पुराना दोस्त भी है, मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगी कि वो नहीं लग रहा, वो बहुत कच्चा है, वो बहुत अजीब सा एक बच्चा है. मतलब आपको बच्चे की एक्टिंग करने के लिए then you have to remember all those things, work on it, वर्क ऑन योर क्राफ्ट टू बिकम अ चाइल्ड. मैं नहीं इतना ख़तरनाक चीज़ उठाऊंगी क्योंकि मुझे नहीं पता कि मैं कितनी ऑड लगूंगी या मैं ये कर सकूंगी या नहीं कर, वेदर आई बी एबल टू जस्टिफाई परफॉर्मिंग एज अ 6-year-old बच्चा. विल आई गो एंड ऑब्जर्व चिल्ड्रन लाइक दैट और एंड द डायलॉग्स लाइक यू नो इट इज़, अगर वो 6 साल का बच्चा हो गया या 5 साल का या 6 साल के बच्चे भी नॉर्मल तरीके से बात करेंगे ना, 6 साल का बच्चा जिसका शायद probably has some other disability also is challenged, वो नहीं लग रहा. 6 साल का बच्चा, मेरे नेफ्यूज और नीसेस हैं, वो नॉर्मल बात करते हैं कि हाँ पप्पो ये वो they don't say कि पापा हम वहाँ जाके क्या करेंगे. That's like no, just like a mental चले जाते हैं ना, आप रिग्रेशन में चले गए हो. मैं 6 साल की जिस तरह की थी, अभी मैं हूँ 54 years की, मैं 6 साल की जब थी तो मैं एक तरीके से बात करती थी. मैं ये तो नहीं करती थी ना कि मैं उसमें चैलेंज भी थी या मुझे स्पीच का कोई प्रॉब्लम था. सो मुझे लग रहा है कि वो डिफ्रेंशिएट नहीं किया गया उन दोनों चीज़ों के बीच में. ठीक है, आप एक बच्चे बन गए लेकिन आप एक और किस्म के बच्चे बन गए, ठीक है ना, जो कि प्रॉब्लम मेंटली चैलेंज्ड भी हैं या उनको कोई और डिसेबिलिटी भी है. स्पीच का प्रॉब्लम. 6 साल का बच्चा जो होता है वो इस तरह एक्ट नहीं करता. एग्जैक्टली. आपके जो डॉग्स होते हैं, जो कहते हैं कि एनिमल्स जिनके पास होते हैं, कि एक ग्रोन अप डॉग जो है हैज़ द इंटेलिजेंस ऑफ अ 6-year-old बच्चा, अ ह्यूमन. 6 साल का बहुत इंटेलिजेंट होते हैं. मुझे समझ में नहीं वो डायलॉग्स क्या है, पापा मैं वहाँ जाके ऑफिस में क्या करूँगा, एंड देन लुकिंग एट द आया जी एंड आया जी सेइंग आई डोंट नो. इट्स मोर लाइक 2.5 साल का बच्चा शायद जो बोलना नया नया सीखे. व्हाट इज दैट? लेकिन आई वाज रीडिंग द कमेंट्स अंडर द एपिसोड्स एंड पीपल आर लविंग इट. नो, लव करने को तो कुछ भी लव करता, हर एक ठीक है कर गया. प्लस दैट अदर हाउस होल्ड, वहाँ पे एक बाप का गुर्दा निकाल लिया है, उसको सड़क पे फेंक के चले गए हैं. अली ताहिर इज सच अ फिनोमिनल एक्टर. उसको क्या कर रहा है वो, उसको क्या दे दिया वो बेचारा, वो अपनी एक्टिंग से कुछ ना कुछ बचत कर लेता है. आप वहाँ पड़े हुए हो, वो 2 लाख में गुर्दा बेच के आया, 2 लाख का बिल बन गया अस्पताल का. अजीब कुछ चल रहे हैं. उनको उन्होंने निकाल दिया है. डॉक्टर एक अजीब से थे, कोई जो थे, उन्होंने कहा कि कौन असिस्टेंट है, आ जाओ तुम बन जाओ डॉक्टर. डॉक्टर कह रहा है आप यहाँ से जाएं, आप वहाँ जाके बात कर लें. वो किडनी निकाल. जो सबसे ज्यादा अजीब, इट वाज अनबिलीवेबल, द होल थिंग वाज रबिश. आपकी फैमिली इतने बड़े ट्रॉमा में चल रही है और अगर आपको ये जॉब ऑफर आई है जिसमें आप कह रहे हैं आप अपनी मर्जी के पैसे ले लें और जाके उसको संभाल लें, और आपका बाप गुर्दा बेच रहा है, और लड़की खुद कहेगी कि मैं अभी जाती हूँ. वो जो आधी एपिसोड में लड़की को मनाने के लिए बनाई ना, भाई उस लड़की को तो ड्रीम जॉब मिल गई है.
کہ مطلب کہ تمہیں صرف اس کو سنبھالنا ہے جس کو تم پہلے اپنے گھر میں بھی ویسے لے کے آئی ہو کہ تم سڑک سے اٹھا کے لائی ہو اس لڑکے کو, اور تم اپنی ماں سے بھی لڑی ہو کہ نہیں مجھے اس کو رکھنا ہے, ایسے میں نہیں چھوڑ سکتی. تم ایک نرم دل انسان ہو, تو جب تمہیں اسی انسان کو سنبھالنے کے لیے اچھے خاصے پیسے بھی آفر ہو رہے ہیں جس سے تمہارے گھر کے سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں, مطلب چھوٹے موٹے مسئلے نہیں ہے کہ باپ she wants to be on the mechanic shop and do her like in the garmi, not be in a big in the perfect dungarees. AC والا گھر. ہاں, I think that's her kink. I don't know. I thought it was ridiculous. اینڈ میں وہ ان کو لفافہ دے دیتا ہے, جو کہ میں سوچ رہی تھی کہ اگر میں اس لڑکی کی جگہ ہوتی تو میں بولتی کہ آپ مجھے کیوں بتا رہے ہیں, کیونکہ میں نے تو پیسے میں نے خود مانگنے ہیں نا, آپ مجھے کیوں بتا رہے ہیں کہ لفافہ گھر جا کے کھولنا. I will tell you کہ مجھے کتنے پیسے چاہیے. You know, that also did not make a lot of things. I think the hospital scenes were horrible. یار آپ اتنا میڈیسن کے ساتھ آپ اتنا کیسے کھیل سکتے ہو, اور آپ سائنس کو اتنا کیسے غلط کر سکتے ہو. وہاں پہ غلطی کیا ہوئی ہے؟ اس کا گردہ نکال کے اس کو پھینک دیا, وہ ایک آم سے بستر پہ پڑا, وہ اگلے دن بن کھا رہا ہے, وہ کھا رہا ہے. آپ کو پتا ہے کہ جب کوئی ڈونیٹ کرتا ہے تو وہ کتنے دن ہسپتال میں رہتا ہے, کتنے مہینوں, کتنے عرصہ آبزرویشن میں رہتا ہے, اس طرح چلنا پھرنا اور سب کچھ کرنا نہیں شروع کر دیتا کہ وہ اگلے دن آ کے گھر میں بیٹھ. علی طاہر ایک ریزیلنٹ آدمی ہے اور وہ گردہ بیچنے کے لیے پیدا ہوا ہے, جیسے ڈائن میں میں بھی جو ہے ویسی ہیں. آئی تھنک ہمارے رائٹرس کو اٹس ہائی ٹائم کہ وہ کسی ڈاکٹر سے کنسلٹ کر لیا کریں کہ ہم یہ لکھنے لگے, ہم پلیز بتا دیں ہم کس حد تک بے وقوفی کر سکتے ہیں. ڈرامہ بھول It is ridiculous. اوکے, ایموجی کیا آپ کے پاس؟ Is there a 2 thumbs down? Okay, I'll just give it once and then once again. It's so bad. 2 thumbs down. یہ نہیں دی, آج نئی چیز بہت ہوئی برا ہے. اچھی اسٹوری. There is no baseline to it. بس ایک آئیڈیا آیا اور اس آئیڈیا کو انہوں نے صحیح طرح ایکسپلور بھی نہیں کیا. جیسے یہ جو بھی ڈرامہ چل رہا تھا احد اور اس کا میم سے محبت, اس میں اس بچے کو ایک بڑی مومنٹ پہ اس کو بولتا ہے جب وہ جانے لگتی ہے, اس کے علاوہ تھرو آؤٹ وہ سائلنٹ تھا, تو وہ امپیکٹ ہوا تھا اس کا کہ اچھا یہ اس مومنٹ میں بچے کی آواز نکل رہی ہے. تو ابھی اگر ایسی کوئی چیز ہوتی, چھوٹی سی جھلک دکھاتے, وہ جھلک رجسٹر نہیں ہوئی کہ جس کی وجہ سے باپ اتنا ہو گیا کہ میں تو خود سوالی ہوں, ماں باپ کی منتیں کر رہا ہے, اس کی بھی منتیں کر رہا ہے, اس لڑکی کی بھی, اور وہ لڑکی آگے سے کہہ رہی کہ نہیں مجھے یہ جاب نہیں چاہیے, جو کہ مجھے بالکل سمجھ نہیں آتی کہ اس وقت تو تمہیں کہیں سے تم لوگ گردہ بیچنے والی سچویشن میں آ چکے ہو. نہیں مجھے لگا اینگل کچھ اور ہے. باپ یہ سوچ رہا ہے کہ یہ لڑکی ہے نا, جوان لڑکی ہے, تو جوان مرد فیصل اس میں, he's a young man, so he's probably thinking from in the infatuation of the girl or whatever this boy is feeling, he'll probably improve and listen. I think so she's right, because وہ کہتا بھی نا کہ میں نے اس کا بچپن بہت انجوائے کیا ہوا, لیکن اب میں اس کا بچپن بہت مجھے تکلیف دے رہا ہے, اور وہ بار بار اس کو وہ بڑے اس میں دیکھتا ہے. Also what is that other بچہ, وہ جو رانی کے ساتھ ہوتا ہے, نہیں تو وہ امیجنری نہیں, تو وہ راجا ہے, اس کا نام راجا رانی جو نام ہے نا ٹائٹل کا, that بچہ that comes and goes, she keeps saying راجا راجا راجا. I think it's some kind of نہیں ہوگا, یہ نہیں ہوگا. I think it's somebody she's lost as a وہ کسی راجا کے انتظار میں ہے. یہ اس نے اپنا ایک بنایا ہوا اپنا امیجنری راجا رانی وہ ہے ایکچولی. اور کتنا گندا کٹنگ اس کے اوپر کی ہوئی. امین اقبال جیسا ڈائریکٹر جس نے فلمیں بھی بنائی ہوئی ہیں, امین واٹ آر یو ڈوئنگ. بہت ہی, آئی ایم سوری, مجھے ابھی میں نے دیکھا ہے کہ امین اقبال, یو سیڈ اٹ کہ امین اقبال از دا ڈائریکٹر. امین اقبال لاسٹ ایپیسوڈ میں فاروق رین پہ ایسے ہو گئی تھی, اب امین اقبال پہ ایسے. تو مجھے اب ڈس اپوائنٹ کر رہے ہیں نا لوگ, کیا کر رہے ہیں, یا تو ان کو گندے اسکرپٹس مل رہے ہیں, دے آر لائک مجبور ٹو ڈو دس, یا کیا ہے, کیوں کر رہے ہیں. اچھے ڈائریکٹرز نہیں اٹھاتے. نہیں, انہوں نے ایک انٹرسٹنگ اسٹوری تو اٹھائی ہے, اسٹوری لائن اچھی تھی کہ جو اب ہم نے کہا ابھی آپ دیکھا کہ ایسی چیز ہو سکتی ہے, تو اس کو پھر کرنا اور طرح چاہیے. فیصل کا بچہ جو ہے چائلڈ ہوڈ والا, وہ بہروپیہ میں ٹیڈی بیئر والا وہی والا بچہ ہے جو اس میں چائلڈ ہوڈ. بیچارہ وہی فیصل تو ایک ہی ہے نا. That's what I'm saying کہ کچھ you had to, the writer also needed to work on that, and the actor also needed. تو آپ کی رائٹنگ ڈائریکشن پہ کیا رائے ہے؟ نمبر دے دو. 4.1 for writing. 4.1 for writing. تو اب مجھے کہا تھا 4 نہیں دے سکتے, لیکن 1 تو دیا نا میں نے پوائنٹ اوپر. نہیں 4 دے سکتے ہیں. اچھا 4 دے دیتی ہوں میں, پھر 4 دے دیا میں نے. 4.1 دے دیا. نہیں بالکل نہیں, آپ نے ان کو ڈیسیو کیا, اس لیے یہ 4 دے رہی ہے. میں 4 دے رہی ہوں. بالکل صحیح کر رہی ہے. اور ڈائریکشن واٹ واز اٹ, ایک وہ تھا سین آپ کے خیال میں, آپ میں دیکھ رہی ہوں, ایون دا لان والا سین واز سو بیڈ. کون سا ایک سین اچھا تھا, نتھنگ. آئی ول گیو امین 5, اس لیے کیونکہ چلو پرانا جاننے والا. چلو دیکھیں, ہم بار بار کہتے ہیں we are totally unbiased and we don't let our personal relationships. Okay, I'll give him
5 दे रही हूँ, ठीक है, ओके. बहुत क्राफ्ट पे भी बहुत काम करने की जरूरत है, बहुत ज़्यादा. इतने कोई मुझे एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस नहीं लगी, ना कोई आई थिंक मार्जिन भी नहीं था अभी इतना ज़्यादा. क्या अच्छा हाँ, बाप का गुर्दा निकल गया था. बाप का गुर्दा निकल गया तो उससे पहले भी आई थिंक है देयर इज, मुझे आई फील देयर इज समथिंग मिसिंग, आइदर शी इज नॉट फीलिंग द सीन्स और लाइक डायरेक्ट. कुछ एक्टर्स होते हैं जिनको डायरेक्शन की जरूरत होती है, नॉट एवरीबडी कम्स फ्रॉम घर. और हमें, मैं एट टाइम्स कहती हूँ कि मुझे ऐसा नहीं समझ में आ रही, या मुझे सरमत नहीं समझ में आ रही, टेल मी व्हाट टू डू विद दिस सीन, लाइक आई कांट ग्रास्प द इमोशन बिहाइंड दिस. तो आई थिंक शी नीडेड टू बी डायरेक्टेड. यस, आई थिंक वहाँ पे हिना का और अमीन का एक डिस्कशन होना चाहिए था. अस्पताल में स्पेशली पहुँचे कि मैं अपने जिस बाप से मैं इतनी मोहब्बत करती हूँ, जो उसका जब इस तरह के मैं मरते हुए देखूंगी तो मैं क्या होंगी, मैं गुस्से में नहीं खड़ी रहूंगी. मोनोटोन लग रहा था मुझे, एक तरह मोनोटोन तो नहीं बोलेंगे, एक ही तरह के, एक लेवल के ऊपर हर जगह एक ही सेम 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 सेम. व्हाई शी सो लाइक, ठीक है अपसेट, लेकिन हर वक्त एक गुस्सा सा टाइप का रहता है, अनॉयड सी लग रही थी मुझे. So this बच्चा needs to work on her acting. अभी बहुत काम करने की जरूरत. She is young, of course she will. Faisal is a very refined actor. इसमें उसको वो script, वो lines, वो चीज़ें नहीं मिली हैं. It's him playing a childlike person is not believable at all. Could have been better. And वो expect करती हूँ मैं एक बहुत अच्छे actor से कि वो बहुत अच्छा इस तरह का अगर कोई कैरेक्टर मिलेगा तो उसको करेगा. आई डोंट थिंक इट वाज अप टू द मार्क. आई विल गिव द गर्ल 5. आई विल गिव फैसल 6.5 फॉर द मेहनत.